बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं बिजली सार्फिन को एक और झटका देने की तैयारियां। जुलाई से सार्फिन पर 1000 रुपये तक फिक्स्ड चार्जेस लगाने का फैसला किया गया है, जबकि 301 से 400 यूनिट तक 200 रुपये चार्जेस लगेंगे। 401 से 500 यूनिट तक 400, जबकि 501 से लेकर 600 यूनिट तक 500 इजाफी चार्ज होगा। 601 से 700 यूनिट वालों पर 800 रुपये चार्जेस डालने का फैसला। हुकूमत की बिजली सारिफीन के कंधों पर मजीद बोझ डालने की तैयारियां। विफाक ने बिजली के बिलों में घरेलू सारिफीन के लिए फिक्स्ड चार्जेस लगाने का फैसला कर लिया। फिक्स्ड चार्जेस की मद में हर माह सारिफ को बिजली के बिल में मजीद चार्जेस अदा करना होंगे। नेपरा ने 300 यूनिट से जायद बिजली इस्तेमाल करने वालों से 200 रुपए से लेकर 1000 रुपए तक हर माह फिक्स्ड चार्जेस वसूल करने की समरी हुकूमत को भिजवा दी। दस्तावेजात के मुताबिक मंजूर शुदा लोड 5 किलोवाट से ज्यादा होने पर 1000 रुपए फिक्स्ड चार्जेस देना होंगे, जबकि 5 किलोवाट से कम मंजूर शुदा लोड पर स्लैब की सूरत में फिक्स्ड चार्जेस देना होंगे। समरी के मुताबिक 301 से लेकर 400 यूनिट तक 200 रुपए, 401 से लेकर 500 यूनिट तक 400 रुपए फिक्स्ड चार्जेस देना होंगे। 501 से लेकर 600 तक 600 रुपए, 601 से लेकर 700 तक 800 रुपए, 700 यूनिट से जायद इस्तेमाल करने पर 1000 रुपए माहाना फिक्स्ड चार्जेस देना होंगे। नेपरा ने मंजूरी के लिए समरी विफाकी हुकूमत को इरसाल कर दी है। जराए ने बताया कि 1 माह में मंजूरी ना मिलने पर नेपरा समरी पर खुद ब खुद अमल दरामद हो जाएगा और जुलाई से घरेलू सारिफीन को हर माह फिक्स्ड चार्जेस की सूरत में अदायगियां करना होंगी। क्लिनिक ऑन व्हील सिर्फ 7% मरीजों का डाटा दुरुस्त निकला। 16% मरीजों ने अद्वियात के पैसे मांगने की शिकायत दर्ज करवाई, जबकि 50% मरीजों का टेस्टों के पैसे वसूल करने का शिकवा सामने आया है। फीडबैक के लिए आने वाली रिपोर्ट में इंकशाफ। क्लिनिक ऑन व्हील में मरीजों का गलत डाटा मुरतब करने का इंकशाफ हुआ है। स्पेशल मॉनिटरिंग यूनिट वज़ीर आला ने पोल खोल दिया। महकमा सेहत के फ्राहम करदा फोन नंबर्स में सिर्फ 7% नंबर्स दुरुस्त निकले। महकमा सेहत ने 7537 मरीजों के फोन नंबर्स का डाटा वज़ीर आला को फ्राहम किया। स्पेशल मॉनिटरिंग यूनिट वज़ीर आला ने फ्राहम करदा फोन नंबर से फीडबैक के लिए राबता किया तो महकमा सेहत की तरफ से दिए गए नंबर्स में से सिर्फ 7% नंबर ही दुरुस्त निकले। अटेंड की गई 538 मोबाइल नंबर्स में से भी सिर्फ 389 की डाटा के मुताबिक शिनाख्त की तस्दीक हो सकी। फ्राहम करदा डाटा में से 2599 फोन नंबर्स पर कॉल अटेंड नहीं हुई। 1367 फोन नंबर्स बंद मिले। 377 मसरूफ और 223 ने कॉल काट दी। 458 नंबर पर मतलूबा मरीज से राबता न हो सका। फीडबैक देने वाले 538 मरीजों में से 16% ने अद्वियात के पैसे लेने की शिकायत की। 50% मरीजों ने टेस्टों के पैसे वसूल करने का शिकवा किया। यंग डॉक्टर सरापा एहतजाज। सरकारी अस्पतालों में इलाज बंद। गंगाराम सर्विसेज, जिनाब PIC, चिल्ड्रन अस्पताल के आउटडोर में इलाज मुआलजा मुअत्तल। मियो अस्पताल में भी OPD पर्ची काउंटर बंद होने से मरीज परेशान हैं। नर्सिस और पैरामेडिक्स का जनरल अस्पताल के OPD में एहतजाजी धरना। सदर PM में प्रोफेसर अशरफ निजामी का साहिवाल। खानेवाल वाक़या की शिफा और तहकीकात का मुतालिबा। यंग डॉक्टर्स और नर्सेज की सरकारी अस्पताल के आउटडोर में हड़ताल जारी। म्यू हॉस्पिटल, गंगाराम सर्विस, जिनाब PIC, चिल्ड्रन अस्पताल के आउटडोर से डॉक्टर्स, नर्सेज और तिब्बी अमला ड्यूटी से गायब। अस्पतालों की OPDs में काम बंद होने से हजारों मरीज इलाज मुआवजे से महरूम। म्यू हॉस्पिटल में भी OPD पर्ची काउंटर बंद होने से मरीज परेशान रहे। खातून मरीजा का कहना है कि उम्मीद लेकर आए थे कि शायद ईद के बाद OPD सर्विस बहाल कर दी जाएगी, मगर मुसलसल हड़ताल चल रही है। मेरे कान से बेड निकाला था, बहुत ज्यादा मेरी तबीयत खराब थी। इसे मतलब 1-2 दिन पहले आई हूँ, शायद 1 दिन पहले आई हूँ, तो मैंने स्लिप बनवाई है। पहले तो उन लोगों ने स्लिप पकड़ लिया, वेट करते रहे। एक तकरीबन 1-1.5 घंटा मैं वेट ही करती रही हूँ और बहुत ज़्यादा मेरी तबीयत ख़राब थी। इन्होंने यही कहा पहले कि डॉक्टर आ जाएंगे। नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ का कहना था कि जब तक नर्स अक्सा को रिहा नहीं किया जाएगा, धरना जारी रहेगा। गिरफ्तार नर्स अक्सा को बीमारी में भी कोई सहूलत नहीं दी गई। जब तक अक्सा जेल में रहेगी, आपके सामने आपने नारा सुना, जब तक अक्सा जेल में रहेगी, बंद रहेगी, जंग रहेगी। साहिवाल में डॉक्टर्स और खानेवाल में नर्स की गिरफ्तारी के खिलाफ हड़ताल 15 जून से जारी है। नर्सिस की जानिब से खानेवाल में गिरफ्तार नर्स अक्सा की रिहाई का मुतालिबा किया जा रहा है। 21 जून साल का तवील तरीन दिन मुख्तसर रात होगी। दिन का दौरानिया 14 घंटे और 2 मिनट पर मुहित था। तुलुए आफ्ताब 5:14 पर हुआ। गुरूब आफ्ताब 7:16 पर था। 22 जून से दिन का दौरानिया कम होना शुरू हो जाएगा। आज साल का तवील तरीन दिन था। दिन का दौरानिया 14 घंटे और 2 मिनट पर मुहित रहा।
तलुए आफ्ताब 5:14 पर और गरूब आफ्ताब 7:16 पर हुआ। हफ्ते से दिन का दौरानिया बढ़ना बंद हो जाएगा। 23 जून से दिन का दौरानिया कम और रात बढ़ना शुरू हो जाएगी। 1 जुलाई के बाद दिन का दौरानिया बतदरीज कम होना शुरू हो जाएगा। माहिरीन फल्कियात का कहना है कि 22 सितंबर को दिन और रात का दौरानिया तकरीबन बराबर हो जाता है। उसके बाद रात के दौरानिये में इजाफा और दिन का दौरानिया मुख्तसिर होना शुरू हो जाता है। 22 दिसंबर साल का मुख्तसिर तरीन दिन और रात तवील तरीन होती है। गारमेंट सिटी कहाँ बनेगा, जगह कौन सी मौजू रहेगी, मंसूबे की तकमील के लिए मज़ीद 2 मुकामात की निशानदही कर दी गई। सुंदर स्टेट और कायदे आजम बिजनेस पार्क के नाम सामने आ गए। महकमे सनत और तजारत ने रायविंड के बजाय दीगर मुकामात की राय दी थी। बरामदात बढ़ाने और रोजगार के नए मौके पैदा करने का मंसूबा। लाहौर में गारमेंट सिटी की जगह के तयन के लिए पंजाब हुकूमत को मजीद तजावीज पेश कर दी गयी। इंडस्ट्रियल स्टेट और कायदे आजम बिजनेस पार्क के नाम सामने आए हैं। जराये के मुताबिक महकमा सनत और तिजारत ने रायविंड की बजाय दीगर ऑप्शंस पर राय का इजहार किया है, जिसमें कायदे आजम बिजनेस पार्क में 650 एकड़ अराजी खाली है। सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट में भी प्लॉट्स अभी मौजूद हैं। स्पेशल इकोनॉमिक जोन में गारमेंट सिटी के कयाम पर कम लागत का तखमीना भी लगाया गया है। गारमेंट सिटी के कयाम और जगह के इंतखाब पर जल्द हुकूमत हतमी फैसला करेगी। जाती उम्रा के अतराफ प्राइवेट लैंड पर गारमेंट सिटी के कयाम पर भी सर्वे कराया गया था। कमर्शियल और रिहायशी जायदादों की कीमत एक बराबर। टैक्स से बचने के लिए जायदाद की कीमतों को बराबर रखने का इंकिशाफ। बुलंदो बाला इमारत, शॉपिंग मॉल्स, शादी हॉल्स को टैक्सों में मुबैना रायत दी गई। आरटीओस को 24 जुलाई तक जायदादों की नई कीमतों के नोटिफिकेशन की सिफारिश। कमर्शियल और रहायशी जायदादों की कीमत एक बराबर हो गई। टैक्स से बचने के लिए जायदाद की कीमत को बराबर रखने का इंकशाफ हुआ है। अहम बुलंदो बाला इमारत, शॉपिंग मॉल्स, शादी हॉल्स को टैक्सों में मुवज़्ज़ना तौर पर रायतें दी गईं। वफाकी टैक्स मोहतसिब ने एक्शन ले लिया है। रीजनल टैक्स ऑफिस लाहौर को तमाम जायदादों की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी करने की 24 जुलाई तक की डेडलाइन दी गई है। ज़राए के मुताबिक जायदादों की कीमतों में घपले हो रहे हैं। मार्केटों में जायदादों की कीमतों को अंदरूनी रहायशी प्लाट्स के बराबर रखा जा रहा है। फेयर मार्केट वैल्यू में कमर्शियल इलाकों को नजरअंदाज करने से अभाम पैदा हुआ। डीसी रेट के मुताबिक कमर्शियल इलाकों में जायदादों की कीमतें मुकर्रर करने से सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया गया। FPR की जानिब से जुलाई 2023 के बाद से कीमतों का फेयर मार्केट वैल्यू का नोटिफिकेशन जारी न हुआ, जिससे GT रोड समेत दीगर अहम शाहराहों के करीब वाक़या जगहों की कीमतों को आम प्लाटों के बराबर जाहिर किया गया। महंगाई या मामला कुछ और। प्राइवेट स्कूल से 40 लाख तुलबा निकल गए। ऑनलाइन पोर्टल पर हैरानकुन इंकशाफात हुए, जबकि स्कूलों की तादाद बढ़ी, तुलबा और असातिज़ा की तादाद में कमी रिकॉर्ड की गई। महंगाई में इजाफा या कोई और मामला। एक साल के दौरान प्राइवेट स्कूल से 40 लाख से ज्यादा तलबा की तादाद कम होने का इंकशाफ हुआ है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के ऑनलाइन पोर्टल में फराहम करदा डाटा के मुताबिक स्कूल की तादाद में तो इजाफा हुआ, लेकिन तलबा और असातिज़ा की तादाद में कमी देखने में आई। गुज़श्ता साल सितंबर में सूबा भर में स्कूल की तादाद 93,000 थी। रवा साल जून में स्कूल्स की तादाद 1 लाख से ज्यादा हो गई। इसी तरह गुज़श्ता साल सितंबर में तलबा की तादाद 1,65,00,000 थी। रवा साल जून में तलबा की तादाद कम होकर 1,19,00,000 रह गई। ऑनलाइन पोर्टल से असातिज़ा की तादाद में भी कमी कर दी गई। ऑनलाइन पोर्टल से असातिज़ा की तादाद भी कम कर दी गई। असातिज़ा की तादाद 8 लाख से कम होकर सिर्फ 7 लाख रह गई। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने O लेवल हिस्ट्री की किताब पर पाबंदी लगा दी। किताब में छापे गए निसाब के बारे में ऑनलाइन सार्फिन ने शकूक व शुबहात का इजहार किया। किताब तुलबा के लिए पाकिस्तान की तारीख और सकाफत के उन्वान से छापी गई थी। हिस्ट्री की किताब में छापे गए निसाब से मुताल्लिक शिकायत। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने किताब पर पाबंदी लगा दी। किताब पाकिस्तान की तारीख और सकाफत के उन्वान से छापी गई थी। ज़राए के मुताबिक किताब में PCTB के क़वायदो ज़वाबित के खिलाफ मवाद तहरीर किया गया था। किताब में छापे गए निसाब से मुताल्लिक ऑनलाइन सार्फिन की जानिब से भी शकूक व शुबहात का इजहार किया गया था। शिकायत पर नोटिस लेते हुए PCTB ने O लेवल हिस्ट्री की किताब पर पाबंदी लगा दी है। मज़कूरा किताब तुलबा के लिए पाकिस्तान की तारीख और सकाफत के उन्वान से छापी गई थी। मज़कूरा हिस्ट्री की किताब के मुसन्निफ नाइजल के लिए हैं। पाबंदी के हवाले से स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। शहर के मुतअद्दिद इलाकों का सीवरेज निज़ाम बहाल ना किया जा सका। मुख्तलिफ इलाकों के अक्सर पार्क्स गंदगी का ढेर बन गए हैं। शहरी मुख्तलिफ जगहों पर नस्ब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स भी गैर फाल होने पर परेशान हैं।
گجر کالونی ڈیفنس روڈ کا سیوریج نظام عرصہ دراز سے خراب ہے. اہل علاقہ سمیت راہگیروں کی زندگی اجیرن ہو گئی. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ جگہ جگہ کیچڑ اور گندگی کے ڈھیر ہونے سے تعفن پھیل رہا ہے. کوئی ایکشن نہیں ہو رہا اس کا. بارش آتی تو پانی کا بہت مشکل ہو جاتا ہے، مطلب کہ، اور گاڑیوں کا بڑا مشکل ہوتی ہے. چبرجی منو پارک سے متصل عوامی فلیٹس کا سیوریج نظام جواب دے گیا. علاقہ کچرا کنڈی میں تبدیل. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ایک ہی راستہ ہے، وہاں بھی پانی جمع ہے. چلڈرن پارک روڈ ریلوے ہاؤسنگ اسکیم مغل پورہ کا عوامی پارک تباہ حالی کا شکار. صفائی ستھرائی کے نامناسب انتظامات. اہل علاقہ نے پبلک پارکس میں بنیادی سہولیات فراہم کرنے، صفائی کا مطالبہ کر دیا. بیشتر پارکس کی حالت انتہائی ابتر. گلبرگ 3 کا شان اسلام پارک بھی انتظامیہ کی عدم توجہی کا شکار. شہری کہتے ہیں پارک کی حالت انتظامیہ کی کارکردگی پر سوال یا نشان ہے. ماڈل ٹاؤن ایچ بلاک کا واٹر فلٹریشن پلانٹ انتظامیہ کی عدم توجہ کا شکار. پلانٹ مکمل بند ہونے سے علاقہ مکینوں کو صاف پانی کی قلت کا سامنا. رہائشیوں کا کہنا ہے گھروں میں بھی پانی نہیں آتا، دور دراز سے صاف پانی بھر کر لاتے ہیں، مسئلہ حل کروایا جائے. باگڑیاں روڈ حاکم ٹاؤن کا واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال. پلانٹ کے احاطے میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے. نشیوں نے بھی ڈیرے ڈال رکھے ہیں. شاہجمال روڈ سے ملحقہ روڈ خستہ حالی کا شکار ہے. شہریوں کو سفر میں مشکلات کا سامنا ہے. روڈ کے دونوں اطراف پر کھڈے ہیں. سیوریج کا گندا پانی اور بارش کا پانی کھڈوں میں کھڑا ہو گیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے طلحہ اشرف سے. جی طلحہ، آگاہ کیجیے گا. شاہ جمال کے علاقے میں موجود ہوں. شاہ جمال روڈ سے ملحقہ کئی ایسے روڈ ہیں جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. عرصہ 1 سال سے یہاں پر جو روڈ ہیں وہ خستہ حالی کا شکار ہے، جس کے باعث شہریوں کو مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس روڈ پر بھی اگر دیکھا جائے تو یہاں پر بھی پانی کھڑا ہوا ہے، سیوریج کا بھی، اور بارش کی وجہ سے بھی یہاں پر پانی کھڑا ہوا ہے، جس کے باعث جو شہری ہیں ان کو یہاں سے گزرنے میں مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کی بائکس جو ہیں وہ بھی یہاں پر کھڈوں میں بجنے کی وجہ سے خراب ہوتی جاتی ہیں. کئی بار انتظامیہ کی جانب سے یہاں پر جو کہ مرمت کا کام شروع کیا گیا ہے، مگر اس کو مکمل نہیں کیا گیا. شہریوں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو روڈ ہے اس کی مرمت کو یقینی بنایا جائے، تاکہ جو سفر ہے وہ آسان کیا جا سکے اور جو قیمتی سواریاں ہیں انہیں بھی جو کہ خراب نہ کیا جائے. جی ٹھیک ہے طلحہ اشرف، بہت شکریہ آپ کا. ہائی ویلیو پراپرٹیز کے ٹیکس وصولی کے حوالے سے اہم فیصلہ. لاہور سمیت صوبہ بھر میں 14,000 پراپرٹیز کی ازسر-نو اسیسمنٹ ہوگی. اگلے ہفتے سے خصوصی ٹیمیں پراپرٹیز کی پیمائش اور ٹیکس وصولی کے حوالے سے چیکنگ کریں گی. غلط اسیسمنٹ پر مالکان سے واجبات اور افسران کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے گی. پراپرٹی ٹیکس چوری کرنے اور کروانے والوں کے خلاف قانون کا شکنجہ کس دیا گیا. ہائی ویلیو پراپرٹیز کی ٹیکس وصولی کے حوالے سے اہم فیصلے کر لیے گئے. ڈی جی ایکسائز نے ہائی ویلیو پراپرٹیز کی تشخیص دوبارہ کرنے کا حکم دے دیا. لاہور میں 7,000 کمرشل و ڈومیسٹک پراپرٹیز کا ٹیکس اور پیمائش چیک کی جائے گی. ڈائریکٹر انفورسمنٹ اینڈ آڈٹ کو پنجاب میں 14,000 پراپرٹیز کی ازسر-نو تشخیص کی ہدایت کی گئی ہے. لاہور سمیت پنجاب بھر میں اہم پراپرٹیز کو پوائنٹ آؤٹ کر دیا گیا. ایکسائز حکام کے مطابق پوائنٹ آؤٹ کردہ زیادہ پراپرٹیز پوش ایریاز میں ہیں، جن میں مارکیٹس، پلازے اور بڑے گھر شامل ہیں. پراپرٹی ٹیکس اور پیمائش میں تضاد کی صورت میں بقایا جات بھی وصول کیے جائیں گے. پیمائش میں رد و بدل کرنے والے افسران کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی. ہائی ویلیو پراپرٹیز کو چیک کرنے کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. اگلے ہفتے سے لاہور سمیت پنجاب بھر میں پراپرٹیز کی چیکنگ شروع کر دی جائے گی. ہائی کورٹ کا دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو بند کرنے کا حکم. عدالت نے 9 مئی کو جلاؤ گھراؤ کے مقدمات میں یاسمین راشد کے مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا. اسموک تدارک کے متعلق کیس کی سماعت. ہائی کورٹ نے آلودگی کا سبب بننے والی 30 فیکٹریوں کے خلاف کارروائی اور دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو چلان کی بجائے بند کرنے کا حکم دے دیا. عدالت کا رش والے مقامات سے LWMC کو سڑکوں کی صفائی کا وقت بھی تبدیل کرنے کا حکم. 9 مئی کو جلاؤ گھراؤ کے مقدمات. یاسمین راشد کی درخواست ضمانت کی سماعت 26 جون تک ملتوی. مقدمات کا ریکارڈ طلب. عدالت کا اعجاز چودھری اور محمود الرشید کے خلاف مقدمات کا ریکارڈ 25 جون کو پیش کرنے کا حکم. ہائی کورٹ کی اظہر مشوانی کے بھائیوں کی بازیابی سے متعلق درخواست پر درخواستدار کے وکیل کو 24 جون کو بحث کرنے کی ہدایت. شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کے لیے پولیس کو 27 جون تک کی مہلت. گلوکار ملکو کا نام PNIL لسٹ سے نکلوانے کے لیے درخواست. ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا. عید پر صفائی کے بہترین انتظامات. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے افسران اور سینیٹری ورکرز کو وزیر اعلیٰ آفس بلایا اور شاباش دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے عید پر بہترین کارکردگی دکھانے پر سینیٹری ورکرز میں تعریفی اسناد تقسیم کی. وزیر اعلیٰ نے خواتین سینیٹری ورکرز سے احوال بھی دریافت کیا. مریم نواز شریف نے چیف آفیسرز
और सैनिटरी वर्कर से कहा सफाई ईद तक महदूद नहीं रखनी। सुथरा पंजाब ऐसे ही होना चाहिए, हर रोज़ ऐसे ही पंजाब चमकाना है। वज़ीर बल्दियात ज़िशान रफ़ीक ने ब्रीफिंग में बताया कि ईद के 3 दिनों में 1,80,000 टन वेस्ट तल्फ किया गया। 18 लाख जानवरों की आलाइशों को मुनासिब तरीके तल्फ किया गया। 32,000 से ज़ायद बायोडिग्रेडेबल बैग तकसीम किए गए। इस मौके पर अज़मा बुखारी, ज़िशान रफ़ीक, ज़िशान मलिक, राशिद नसरुल्लाह, सानिया आशिक मौजूद थे। बिलाल जुल्फ़िकार खोखर, सादिक ज़फ़र डाल और दीगर मौजूद थे। पंजाब असेंबली का इजलास हुकूमती और अपोजिशन अरकान असेंबली बजट पर कम और एक दूसरे की क़यादत को ज़्यादा मौजू बहस बनाते रहे। ऐवान में ताख़ीर से पहुंचने पर वज़ीर ख़जाना तनकीद की ज़द में रहे। पीपल्स पार्टी के अरकान ने मुतालबात ना माने जाने पर अपोजिशन बेंचों पर बैठने की धमकी दे दी। डिप्टी स्पीकर की सदारत में पंजाब असेंबली का इजलास हुआ। वज़ीर खजाना की अदम मौजूदगी के बायस इजलास आगाज में ही 1 घंटे के लिए मुलतवी कर दिया गया। अपोजिशन ने वज़ीर खजाना पर कड़ी तनकीद की। डिप्टी स्पीकर भी बरहमी का इजहार किए बगैर न रह सके। वज़ीर खजाना 1 घंटा ताखीर से ऐवान में पहुंचे तो बजट पर बहस का आगाज हुआ। पंजाब असेंबली में बजट पर दूसरे रोज बहस जारी रही। हुकूमती और अपोजिशन अरकान असेंबली बजट पर कम और एक दूसरे की क़यादत पर ज्यादा रिमार्क्स पास करते रहे। पर आप जो गंद करके जाएंगे उसको साफ करने के लिए हमें म्यूनिसिपल सर्विसेज के लिए ज्यादा काम करवाना पड़ेगा। तो इसलिए मेरी गुजारिश है भट्टी भाई कि आप लोग तनकीद जरूर करें, सजेशन जरूर दें। आप 9 मई की अभी मेरे दोस्त बात कर रहे थे पुलिस पे तनकीद करते हुए, बहुत अच्छा किया इन्होंने माफी मांगी, काश इनका कायद भी माफी मांगी। है कि हर बंदा अपनी पार्टी की बात करता है और अपनी पार्टी को बचाने की बातें करता है, उसकी साख को मुतासर नहीं होने देता, लेकिन कोई पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा। हुकूमती अरकान ने अपोजिशन क़यादत को हदफ तनकीद बनाते हुए कहा मरियम नवाज ने शहबाज स्पीड को भी पीछे छोड़ दिया। जनाब स्पीकर, क्या ये गलत है कि आज पंजाब में रोटी 20 रुपए से 13 रुपए पर आ गई है? क्या ये गलत है कि आज आटा, घी और जो जरूरियात की चीजें हैं कम करके लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं पंजाब के? और वो मेरी कायद के बेटी ने किया, उसकी सरबराही में हुआ और सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन के जरिए हुआ। अपोजिशन अरकान असेंबली राय हसन खरल ने मरियम औरंगजेब पर इल्जाम आयद करते हुए कहा मरियम औरंगजेब वही काम कर रही हैं जिसका इल्जाम हमारी हुकूमत पर लगाया जाता था। ये हालत है आपके सूबे की, यहाँ बैठ के बड़ी बड़ी बड़के लगाते हैं। हमने गुड गवर्नेंस की, हमने बजट में ये रख दिया। स्कूलों की हालत ये है कि आप प्राइमरी स्कूलों को ठेके में दे रहे हैं। पीपल्स पार्टी के रुकन असेंबली मुमताज शांग ने अपोजिशन बेंचेस पर बैठने की धमकी देते हुए कहा हमारे मसाइल हल किए जाएं या फिर हमारे जिला को सिंध में शामिल कर दें। 50 एकड़ जाती जमीन देने को तैयार हूँ। हुकूमत मेरे हल्के में यूनिवर्सिटी का कैंपस बना दे। वक्त मुकम्मल होने पर पंजाब असेंबली का इजलास हफ्ते की दोपहर 1 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। कैमरामैन अब्बास भट्ट के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। पंजाब असेंबली में पेश करदा बजट पर बहसो मुबाहसे का अमल जारी है। हुकूमती अरकान असेंबली जहां सूबे की तरक्की की बात करती हैं, वहीं अपोजिशन बजट को मराहत हासिल करने का जरिया करार देती है। असेंबली में 5,466 अरब का बजट पेश कर दिया गया है, जिस पर तकारीर का सिलसिला जारी है। हुकूमती अरकान असेंबली बजट को अवाम दोस्त करार देते हैं और तरक्की की जानिब पहला कदम भी। वज़ीर-ए-आला पंजाब हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उनका जो विजन है उसको लेके चलेंगे और अपने हलके के अंदर जो हमारे अवाम के बेसिक मसाइल हैं, पीने का साफ पानी है, गलियाँ नालियाँ, सीवरेज, इंशाअल्लाह ताला पूरे हलके के अंदर एक गली ऐसी नहीं होगी जो कच्ची छुटेगी। ख़ास कर लाहौर के लिए, पूरे पंजाब के लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह हलके में वाटर सप्लाई के, सीवरेज के और जो हैं वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, एजुकेशन के लिए स्कूल्स की जो बिल्डिंग हैं, नकारा हैं, स्कूल अपग्रेड होने हैं, इसी तरह हॉस्पिटल हैं। अक़लियती रुकने सूबाई असेंबली सोनिया अशर ने फंड से अपनी मसीही बरादरी की बेहतरी का अज़्म जाहिर किया। मेरी बारी आएगी फंड्स लेने की तो डेफिनेटली अपने हल्के के बारे में बहुत से प्लान्स हैं, बहुत से एम्स हैं और इस तरह से जो है वो रोड्स के हैं, वो चर्चेस के हैं। चूँकि मैं माइनॉरिटी से हूँ इसलिए चर्चेस का भी प्लान्स है, रोड्स का भी प्लान्स है और कब्रिस्तानों का प्लान है। जहाँ एक जानिब लीगी अरकान बजट से सूबे की तरक्की की बात करते हैं, वहीं अपोजिशन ने बजट को गरीब पर बोझ करार दिया है। सारा एलीट क्लास के लिए बजट है। इसमें आप देखें कि रोड्स,
اور بیوروکریسی کی اپنا DCOs ایڈمنسٹریشن کے جتنے بھی ان کی رہائشیں ہیں، یہ بڑا شرمناک بجٹ ہے اور شرم آ رہی ہے مجھے تو یہ بجٹ پہ بات کرتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ میں بات کیا کروں گا. لیکن ابھی اس ADP میں ان کا فنڈ نہیں رکھا گیا بعض اسکیموں کا، تو وہ کھنڈر بن جائے گی اور وہ بہت نقصان ہے، اس قوم کا نقصان ہے، پنجاب کا نقصان ہے، پاکستان کا نقصان ہے. اس لیے میں حکومت سے گزارش کروں گا، ٹھیک ہے ہمارے ٹیگ نہ لگوائیں لیکن اس غریب عوام کا خیال کر لیں. کم از کم جو آن گوئنگ سکیمز ہیں جو کافی حد تک کمپلیٹ ہو چکی ہیں ان کے لیے فنڈ ریلیز کیے جائیں. حکومتی اراکین وعدوں کے ڈھیر لگاتے دکھائی دیتے ہیں جبکہ اپوزیشن ان کو صرف حسین خوابوں کے مترادف قرار دیتی ہے، مگر حقیقت کیا ہوگی یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. ایرانی سفیر کا لاہور پریس کلب کا دورہ، صحافیوں سے ملاقات کی. ایرانی سفیر کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان انتہائی بہترین اور برادرانہ تعلقات ہیں. ایرانی سفیر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان بہترین اور برادرانہ تعلقات ہیں. امید ہے کہ ثقافتی تعلقات مزید بڑھیں گے. دونوں ممالک نے فیصلہ کیا ہے کہ ہر شعبے میں تعلقات مزید بڑھائیں گے. دونوں ممالک کے درمیان لمبی سرحد ہے جس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. انہوں نے مزید کہا کہ لاہور کے 2 روزہ دورے کا مقصد دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانا ہے. سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی 71ویں سالگرہ منائی گئی. پیپلز پارٹی سیکریٹریٹ لاہور میں بی بی شہید کے لیے تقریب. سابق گورنر مخدوم سید احمد محمود، MNA مخدوم مرتضی محمود کی شرکت. جیالوں نے چیرنگ کراس پر بھی محفل سجائی جبکہ سمینہ خالد بھرکی، اسلم گیل، عزیز الرحمان چند، نوید چودھری سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں. بھٹو کی شہید بیٹی کو خراج عقیدت پیش کیا. پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب مخدوم احمد محمود نے شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹنے کی تقریب سجائی. مخدوم سید احمد محمود نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو کے ویژن کے مطابق ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کر رہی ہے. مخدوم احمد محمود نے شہید بے نظیر بھٹو کی مغفرت کے لیے بھی دعا کرائی. تقریب میں کامران عبداللہ، واصف راؤ، اقبال سراج، انعام باری، نیلم جبار، شازیہ عابد نے شرکت کی. چودھری جاوید، عبدالقادر شہین اور عطا حیدر گیلانی بھی شریک تھے. شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ پر پیپلز پارٹی لاہور کی جانب سے چیرنگ کراس پر تقریب منعقد کی گئی. رہنما پیپلز پارٹی زاہد ذوالفقار خان، اکبر ہیرا اور میاں شاہد نے تقریب کا اہتمام کیا. تقریب میں پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری اسلم گل، سمینہ خالد، حیدر ریاض جٹ، نرگس خان، عثمان ملک، سہیل ملک، نوید چودھری، فہیم ٹھاکر سمیت دیگر شریک ہوئے. پیپلز پارٹی رہنماؤں نے بے نظیر بھٹو کی خدمات پر روشنی ڈالی. آج محترمہ بے نظیر صاحبہ کی سالگرہ کا دن ہے اور سب سے پہلے تو پاکستان میں، پاکستان سے باہر سب لوگوں کو بی بی کی سالگرہ کا دن مبارک ہو. انہوں نے صرف پاکستان کی عوام کے لیے جو ہے اپنی زندگی کو ان کا مین مقصد تھا. انہوں نے اپنے والد جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے جو سیکھا اور جو انہوں نے ان کو بتایا کہ یہ عوام میں تمہارے حوالے کر کے جا رہا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو شہید کے بعد پنجاب میں آپ کی حکومت نہیں بنی، مگر اس کے باوجود آپ اصلی شیر ہیں، آپ بھٹو کے شیر ہیں، آپ شہید بی بی کے شیر ہیں. پیپلز پارٹی سیکریٹریٹ میں بھی شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ تقریب ہوئی. شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. سمینہ خالد نے کہا بی بی شہید نے خواتین کے لیے بہت سے کامیاب پروگرام متعارف کرائے. تقریب میں سمینہ خالد، منور انجم، نوید چودھری، امجد جٹ، شاہد عباس، عمر شریف سمیت دیگر شریک ہوئے. سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی عزیز الرحمان چند کی رہائش گاہ گلباغ میں بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا. پیپلز پارٹی کے کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مہاراجہ رنجیت سنگھ کی 150ویں برسی کے موقع پر 500 کے قریب بھارتی سکھ یاتری پاکستان پہنچ گئے. سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ پاکستان کی دھرتی پر والہانہ استقبال نے ہمیں بہت خوشی دی ہے. سکھ یاتریوں کی بڑی تعداد واگا بارڈر کے راستے پاکستان پہنچی. سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سکھ مذہب سے منسلک مختلف مقدس مقامات پر حاضری کے لیے جائیں گے. بہت اچھا لگ رہا ہے، سانو بڑی رسپیکٹ دیتی ہے، بہت پیار ملیا ہے، بہت کچھ دیتا ہے انہوں نے سانو. لگ رہا ہے اسی اپنی جگہ تے آپ ہی کھڑے ہیں. ہاں جی، ہم 10 دن کے لیے آئے ہیں لیکن بہت اچھا لگ رہا ہے. کبھی زندگی میں سوچا نہیں تھا کہ یہاں درشن کریں گے بابا جی کے کرتارپور. ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے. اسی 10 دن رہیں گے جی، اسی 30 تاریخ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਵਾਪਸੀ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਜੀ. اور ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ. ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ. ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇੱਥੇ ਵੈਲਕਮ ਹੋਇਆ ਵਾ ਔਰ ਸਾਡੀ ਵੀ ਮਨਸ਼ਾ ਸੀ ਕਿ ਚਲੋ ਕਿਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੇ ਧਾਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਦਾਰੇ ਕਰ ਸਕੀਏ.
صوبائی وزیر اقلیتی اموار رمیش سنگھ اروڑا کا کہنا تھا کہ سکھ یاتریوں کو پاکستان بالخصوص پنجاب میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ سکھ کمیونٹی کے لیے پاکستان ان کا دوسرا گھر ہے۔ سکھ یاتریوں کے لیے بہترین انتظامات یقینی بنا رہے ہیں۔ پاکستان ہمیشہ سکھاں نوں مان سنمان بخشیا ہے، ہمیشہ سکھاں نوں جیان آکھیا ہے، اور خاص کر میں چیف منسٹر پنجاب والوں، کیونکہ جدوں دی ساڈی حکومت آئی ہے، محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ دا بڑا کلیئر ڈائریکشن ہے اپنی پوری کیبنٹ نوں، اپنی پوری حکومت نوں اور بیوروکریسی نوں کہ جڑا ساڈا سکھ بھائی چارہ اپنے اتہاسک استھان منانے واسطے پاکستان آندا ہے، انہاں نوں کھڑے متھے وصول کرو، انہاں نوں بالکل اس طرح احساس ہوئے جس طرح اپنے گھر آئے نے۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی برسی کی مرکزی تقریب 29 جون کو گردوارہ ڈیرہ صاحب میں منعقد ہوگی۔ کیمرامین اسد اسلم کے ساتھ مائدہ وحید، CG 42۔ ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران کا رات گئے بھاٹی گیٹ کا دورہ، محرم کے مرکزی جلوس کے روٹ کا جائزہ لیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے امام بارگاہ دربار حسین کے متولیوں سے ملاقات کی، سیکیورٹی انتظامات سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ فیصل کامران کا کہنا تھا کہ تمام جلوسوں کے روٹ میں بلند عمارتوں پر سنائپرز تعینات کیے جائیں گے، سادہ لباس میں بھی اہلکار موجود رہیں گے۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے متعلقہ افسران کو جلوسوں کے روٹ میں تجاوزات کے خاتمے، علماء، امن کمیٹی اور ضلعی انتظامیہ کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہنے کی بھی ہدایت کی۔ اس موقع پر ASP نولکھا، SHO بھاٹی گیٹ سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ڈی جی سپورٹس پنجاب پرویز اقبال بٹ کے زیر صدارت اجلاس ہوا۔ سپورٹ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے لیے زمینوں کے انتخاب سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا۔ پرویز اقبال بٹ کی زیر صدارت اجلاس میں سپورٹس ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے لیے پنجاب میں زمینوں کے انتخاب سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا۔ ڈی جی سپورٹس پنجاب پرویز اقبال نے افسران کو سپورٹس کی اسکیموں کے لیے جلد از جلد جگہ کی نشاندہی کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ کھیلتا پنجاب کے تحت پورے پنجاب میں نئی اسکیمیں بنائی جائیں گی۔ اجلاس میں پنجاب کے تمام ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ سپورٹس افسران نے آن لائن شرکت کی۔ رواما کے آخر میں کوچنگ ورکشاپ ہوگی۔ صدر پاکستان ڈاج ہال فیڈریشن کا کہنا ہے کہ کوچز کو جدید قوانین سے متعلق بریفنگ دی جائے گی۔ چیمپئن شپ آرگنائز کر رہے ہیں 20، 21 اور 22 کو جولائی کو کراچی میں، اور پنجاب انٹر ڈویژن چیمپئن شپ کروا رہے ہیں ہم 5 اور 6 جولائی کو۔ اس میں جتنے بھی ہماری ڈویژن ہیں وہ تمام پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، جس میں میل ہے، فیمیل ہے، فیبرک بال ہے، ڈوج بال ہے۔ اسی بیسس کے اوپر ہم ایک ورکشاپ رکھ رہے ہیں، 2 دن کی ورکشاپ ہے۔ 25 کینڈیڈیٹ 24 کو آئیں گے، 25 جو ہے وہ 25 جون کو آئیں گے۔ 2 دن ہمارے پروگرام ہوں گے۔ عید کی چھٹیوں کے بعد فقیر محمد میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے مقابلے دوبارہ شروع، تینوں میچوں کا فیصلہ۔ محمد اشفاق اور رانا عرفان کی جوڑی نے بھی میچ جیت لیا۔ نشتر پاک جمنیزیم ہال میں ٹورنامنٹ کے پہلے میچ میں محمد اشفاق اور رانا عرفان کی جوڑی نے ملک شبیر اور ملک نوید کی جوڑی کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دی۔ دوسرے میچ میں مدثر ریاض ملک اور محمد توقیر نے اداکار کیسر پیا اور اظہر مغل کو دلچسپ مقابلے کے بعد 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دی۔ تیسرے میچ میں غلام مصطفیٰ اور محمد سلمان نے سخی سرور اور اشفاق الرحمان کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے مات دے دی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے City 42۔